टॉपिक एट हैंड जिसका इंतजार भी है, बहुत से स्टूडेंट्स हमें देख भी रहे होंगे। बैकग्राउंड थोड़ी सी दे दें। पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के जेर इंतजाम होने वाले कंप्यूटराइज एंट्री टेस्ट में मुबैना बेज़ाब्तगियों की बहुत रिपोर्ट्स आ रही हैं और बुलान मेडिकल कॉलेज में दाखिले के ख्वाहिशमंद तलबा एंट्री टेस्ट में मुबैना बेज़ाब्तगियों के खिलाफ कोयटा में सरापा एहतजाज है। तलबा का दावा है कि टेस्ट में कई सवालात सिलेबस से हटकर पूछे गए, यानी सिलेबस आउट ऑफ सिलेबस जो थे वो सवाल दे दिए गए। तलबा की अक्सरियत टेस्ट क्लियर नहीं कर सकी और टेस्ट में नताइज की शफाफियत जांचने का भी कोई तरीकेकार नहीं है। घंटों तक जारी रहने वाले मुजाहरे के दौरान शहर में शदीद ट्रैफिक जाम भी रहा। तलबा को मुंतशिर करने के लिए पुलिस ने धावा बोल दिया, लाठी चार्ज भी किया। जख्मी हुए कुछ तलबा, 20 से ज़ायद को गिरफ्तार भी किया गया, जिन्हें कुछ देर बाद रिहा भी कर दिया गया। एहलकार आए हैं, पुलिस इंतजामिया आई है, वहाँ पे हमारे आम स्टूडेंट पर जो बच्चे थे, तलबा थे, FSC के मैट्रिक के स्टूडेंट थे, उन पर तशद्दुद किया है, उनके सरे फोड़े किए और उनमें से अब तक कुछ को लापता किया है। आज सुबह जो है ना दोस्तों ने एहतजाज की है। PMC के जो स्टूडेंट्स जिन्होंने टेस्ट दिए उन्होंने एहतजाज की। उस एहतजाज में उन्होंने लाठीचार्ज की। उसके बाद जो है ना फिर से स्टूडेंट सरापा एहतजाज थे और उन्होंने एक रैली निकाली। उस रैली पर दोबारा जो है ना लाठीचार्ज हुई। चलें जी, डॉक्टरों की नुमाइंदा तंजीम एज एन नुमाइंदा क्या, बेसिकली दे आर द वन हु डील विद एवरीथिंग। पाकिस्तान मेडिकल काउंसिल के प्रेसिडेंट डॉक्टर अरशद तकी, एंड वी आर ग्लैड कि हमारी डॉक्टर साहब से बात हो रही है, PMC में किसी वकील से बात नहीं हो रही। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त दिया। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हम यही आपसे भी दरखास्त करेंगे इस नशिस्त को शुरू करने से पहले कि हम यहाँ जेन्युइनली एक मसला हल करने की कोशिश करेंगे और हम आपसे तवक्को करेंगे कि आप एक खुले दिल के साथ हमारी बातें, जो सवालात हमारे तवज्जुह से पहुंचेंगे आप तक, वो सुनिए और किसी सोल्यूशन, किसी रेजोल्यूशन की तरफ जाएं। अगर आप अपनी बात पे कायम रहेंगे और स्टूडेंट्स अपनी, तो ये कॉन्फ्लिक्ट इसी तरह रहेगा, बिकॉज दे आर फ्यूचर्स एट स्टेक हियर। सो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप ये बताइए कि व्हेन स्टूडेंट्स से कि आउट ऑफ सिलेबस है और आप लोग ये कहते हैं कि एप्टीट्यूड टेस्ट है, तो कोई बाउंड्री आपने सेट की थी कि हम इस एरिया, इस जॉनरा से सवालात पूछेंगे, या फिर बिल्कुल ब्लाइंडली बच्चे जाकर बैठ गए और पेपर सामने आ गया? सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया क्लैरिफाई करने का। पोजीशन पाकिस्तान मेडिकल कमीशन रेगुलेटर है मेडिकल प्रोफेशन का और उसके जो मुख्तलिफ जिम्मेदारियां हैं उनमें से एक जिम्मेदारी है स्टैंडर्ड सेट करना। तो वो स्टैंडर्ड में एक स्टैंडर्ड ये है कि एंट्री के लेवल पे तो कैसा स्टूडेंट होना चाहिए जो कि मेडिकल कॉलेज में जाए। ये टेस्ट उसके सिलसिले का एक हिस्सा है और हमने थोड़ा सा क्लैरिफाई बार बार कर चुके हैं कि ये FSC की रेपिटेशन नहीं है, ये एक इंडिपेंडेंट टेस्ट है जो देखने के लिए। तो अगली बात आपकी कि इसका सिलेबस, जी इसका सिलेबस बड़ा क्लियरली डिफाइन किया गया था, एकेडमिक बोर्ड ने बनाया। इसमें एक्सपर्ट्स जो लाए गए वो IVCC से लाए गए, डिफरेंट बोर्ड से ओपिनियन, तमाम बोर्ड से ओपिनियन ली गई। उसके बाद एक फाइनल कॉमन सिलेबस था, A लेवल्स के सिलेबस को सामने रखते हुए और इन तमाम सिलेबाई को सामने रखते हुए और उसको एंडोर्स कराया गया IVCC से, जो कि तमाम बोर्ड्स की नुमाइंदगी करते हैं। सो एक कॉमन सिलेबस है जो कि डिस्प्लेड था, मौजूद था। उसके अंदर इवन डिफिकल्टी लेवल भी डिटरमिन थे जो बोर्ड ने डिटरमिन किए हुए थे, जो एकेडमिक बोर्ड जिसका ये काम है। अब अगली बात आ गई कि क्या कोई क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है। तमाम क्वेश्चंस जो थे वो एक्सपर्ट्स ने बनाए और 2 बार एक्सपर्ट से रिव्यू प्रोसेस कराया गया ताकि देख लिया जाए कि कौन कौन से क्वेश्चन सिलेबस से बाहर हैं। सो इस हद तक तो हम कर सकते हैं रीजनेबल कॉन्फिडेंस के साथ कि कोई क्वेश्चन जो है अभी तक हमें ये किसी ने आइडेंटिफाई नहीं किया स्पेसिफिकली कि जी ये क्वेश्चन आया है जो कि आउट ऑफ सिलेबस है। ये एक जनरल आप बात कर रही हैं, बट हमें कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चंस या आइटम्स आइडेंटिफाई किए जाएंगे तो हम उनको जरूर देख लेंगे। अच्छा, जो क्वेश्चंस हम तक स्क्रीनशॉट की सूरत में पहुंचे हैं ना, हम यहाँ पे उसे इसलिए नहीं कह रही हूँ कि आपका मौके उस सिलसिले में पहले ही सामने आ गया कि वो जी डेमो से उठा के, जैसे वो ब्लड ग्रुप AB वाला, उसमें जाहिर है कि इट्स अ यूनिवर्सल एक्सेप्टर, लेकिन वो सिर्फ AB को डोनेट कर सकता है, वो की कुछ और दिखा रही है, वो जो स्क्रीनशॉट गर्दिश कर रहे हैं। PMC को मौक़िफ़ ये है कि जनाब ये फेक स्क्रीनशॉट्स हैं, ऐसा ही है डॉक्टर साहब? जी हमारा मौक़िफ़ यही है। हमने इनको रिव्यू किया, एक चीज जो सोशल मीडिया पे जाती रही हम उसको चेक करते रहे। अच्छा डॉक्टर साहब, मेजॉरिटी ऑफ देम वर डॉक्टर। राइट। दूसरी बात जिस पे एतराज उठा जा रहा है और इसकी आप क्लैरिटी दे सकते हैं कि ये ऑब्वियसली डिफिकल्टी लेवल्स जो है ये डिफरेंट है, डिफरेंट किस्म के पेपर्स जो है वो बांटे गए, बहुत से 60 पेपर्स डिफरेंट टाइप्स के हैं। अब लोगों का बहुत ही कहना है कि जब कोई
कोई चीज मेरिट बेस्ड होती है तो आप डिसीजन किस तरह ले सकते हैं? बहुत स्टूडेंट्स का ये सवाल है कि अगर किसी को आसान पेपर आया है उसके हिसाब से, किसी को डिफिकल्ट पेपर आया है उसके हिसाब से, तो ये मेरिट तो एक ना हुआ। मेरिट उस चीज पे होता है जब एक ही चीज सारों को दी जाए और उस पे डिसाइड हो हु डिड बेटर एंड हु जैसे डिड कि नॉट। एक ही सेट ऑफ क्वेश्चंस हो, उनका जी, ऑर्डर बिल्कुल। तब्दील कर दिया जाए, लेकिन तमाम बच्चे वो एक ही सेट ऑफ क्वेश्चंस तो अटेम्प्ट फिर वो करें। यहाँ पे merit- वो नहीं हो रहा। तो ये स्टूडेंट्स का ये भी एक ऑब्जेक्शन है। माफ कीजिए, इसके बारे में सबसे पहले तो हम सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स हैं जो ये डिटरमिन करते हैं कि कौन से क्वेश्चन का क्या डिफिकल्टी लेवल है। क्योंकि अगर हम वो भी कहें कि एक ही पेपर है तो वो डिफरेंट बैकग्राउंड के बच्चों ने डिफरेंट तरीके से पढ़ा होगा, उनके लिए भी फिर वो डिफिकल्टी लेवल्स डिफरेंट हो जाएंगे। बट एक्सपर्ट्स डिटरमिन करते हैं और एक कॉमन पूल है जिसमें से रैंडमली एलोकेट किया जाता है क्वेश्चन सेट किसी हर स्टूडेंट को, और उस सब का डिफिकल्टी लेवल जो है वो ऑलरेडी प्री असाइंड होता है उन क्वेश्चंस का, उन्हीं में से रैंडमली एलोकेट किए जाते हैं। सो ये इसके बारे में कि जो डिफिकल्टी लेवल एक स्टूडेंट के लिए डिफरेंट होगा, वो डिफरेंट होगा, वो एक रेलेवेंट तो रिलेटिव चीज तो हो सकती है कि मेरे लिए एक सवाल इसलिए डिफिकल्ट हो क्योंकि मैंने वो नहीं पढ़ा और दूसरे के लिए आसान हो क्योंकि उसने पढ़ा है। लेकिन जनरली जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स जिस सवाल को इजी या डिफिकल्ट या मॉडरेट असाइन करते हैं और दो सेट ऑफ रिव्यूअर्स उसको एग्री करते हैं तो उस सवाल का लेवल उसके हिसाब से असाइन। अच्छा, इजी, मॉडरेट एंड डिफिकल्ट ये हर बच्चे को बराबर तकसीम हो रहे हैं? ऐसा तो नहीं है कि एक को मॉडरेट आ रहे हैं, एक को इजी आ रहे हैं, एक को डिफिकल्ट आ रहे हैं? जी नहीं, जो पूल असाइन किया गया क्वेश्चंस का उसके अंदर जो क्वेश्चंस हैं वो उसी हिसाब से कैटेगराइज अच्छा डॉक्टर साहब, बच्चे फिर बारहा ये कह रहे हैं कि आपका मौक़िफ़ भी सुन लिया, बच्चों का भी सुन ले, देयर इज नो प्रोसेस ऑफ रिव्यू। अगर एक बच्चा इतना कॉन्फिडेंट है कि उसको ज्यादा नंबर मिलने चाहिए थे तो वो कहीं रिव्यू नहीं, वो आप देख नहीं सकता, वो अपना पेपर नहीं रिव्यू कर सकता। तो इसके बारे में कोई मैकेनिज्म आप बनाने की कोशिश करेंगे? फिर बच्चे कह रहे हैं बार बार जो स्टूडेंट्स हैं कि एल्गोरिथम में मसले हैं, एज इन कीज ही गलत हैं, जो क्वेश्चन सही है वो सिस्टमैटिकली एरर्स हैं जिसकी वजह से बच्चों के नंबर कम आ रहे हैं। जी, पहली चीज ये कि ये एक्सप्लेनेशंस हैं मार्क्स कमाने की, आई मीन जो कि लोग दे रहे हैं। हमारे पास क्वेश्चन जब टेस्ट कंप्लीट इंशाल्लाह हो जाएगा तो उसके बाद तमाम प्रोसेस और थ्रू आउट हम इस तमाम प्रोसेस का साथ साथ भी रिव्यू करते जा रहे हैं। डेली जैसे जैसे आ रहे हैं क्वेश्चंस उनको देखा भी जा रहा है और ये कि कोई ऐसा प्रॉब्लम ना हो। अभी तक हमें स्पेसिफिक कोई नहीं बताए गए, ये एक जनरल है। मैं थोड़ा सा ये बता दूं जो जनरल कंप्लेंट्स आ रही हैं, जो जनरल मिस इन्फॉर्मेशन है जिसको कि हमने बार बार अभी क्लियर भी किया और आपके तवज्जुह से भी क्लियर करना चाहता हूं क्योंकि उसका ताल्लुक आगे जो फ्यूचर में बच्चे टेस्ट दे रहे हैं उनके मोरल के और उनके परफॉर्मेंस को इम्पैक्ट ना करें। पहली बात ये कहा जा रहा है कि जी अगर आप एक क्वेश्चन स्किप कर लेंगे और वापस मुड़ के आके उसको करेंगे तो वो क्वेश्चन आउट नहीं होगा। ये बात गलत है, ये बात गलत है और हमने मल्टीपल टेस्टिंग के साथ ही कर लिया। लेकिन डॉक्टर साहब वैसे बहुत से स्टूडेंट्स ने ये कंप्लेन की है, जस्ट पुटिंग इट जी आउट देखिए, बात ये है कि देखिए मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि मेरा क्वेश्चन में मेरे जो मार्क्स आते हैं वो जो मैंने अज्यूम किया है वो नहीं आते, तो उसके लिए मैं एक्सप्लेनेशन तो फिर आप की दे देना कि ये सही सवाल है। और जी एक्सप्लेनेशन जो होती हैं वो उनको रीइंफोर्स किया गया सिस्टमैटिक मिस इन्फॉर्मेशन से कि ये इस वजह से हो रहा है और हमने बता दिया कि ये गलत है, इस वजह से नहीं हो रहा। आप अपना क्वेश्चन स्किप कर सकते हैं, वापस आके अटेम्प्ट कर सकते हैं, एक अटेम्प्ट किए हुए क्वेश्चन को भी रिवाइज कर सकते हैं। इस दौरान अगर कोई इंटरनेट डिस्कनेक्टिविटी का कोई सिग्नल आता है तो उसका कोई बेयरिंग नहीं है आपके टेस्ट पे। आप उसको दोबारा से जाके दे के दोबारा तमाम क्वेश्चन जब कंप्लीट हो जाए टेस्ट तो उसको रिव्यू कर लें। अच्छा, अब ये कह रहे हैं रिव्यू कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं सबमिट करने से पहले, लेकिन बच्चे ये कह रहे हैं डॉक्टर साहब, बारहा ये बच्चे कह रहे हैं कि जब हम रिव्यू करते हैं उस आंसर को या फिर पीछे जाके अटेम्प्ट करते हैं तो वो कैलकुलेट नहीं होता। आप लोगों ने इसको काउंटर चेक कर लिया है कि कैलकुलेट होता है? जी हाँ, मल्टीपल ये हम चेक कैलकुलेट कर लिया। अब अगर आप, और ये तो बड़ा सिंपल चेक है
کہ اگر ایک کوئی ہوگا کہ یہ کوشچن کاؤنٹ نہیں ہوگا تو دیٹ ول کاؤنٹ ایز ان آنسرڈ کوشچن. تو ان آنسرڈ کوشچن تو ہمیں اچھا آنسر کی نہیں فراہم کی جا رہی ہے، یا پھر ریویو کا کوئی سسٹم بنا دیں، کیونکہ دیکھیے ڈاکٹر صاحب ہم یہاں پہ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے دنیا میں پاکستان جب سے بنا ہے اس کے بعد مطلب کب سے لوگ ڈاکٹر بن رہے ہیں، آپ بھی بنے ہیں، سبھی لوگ بنے ہیں. اب اس مرتبہ اگر ایک پہاڑ کھڑا ہو گیا ہے تو دیر شوڈ بی سم سینس بیہائنڈ اٹ. ہم لوگ nobody should be rigid enough about it کہ جناب اس کو ریویو نہ کر سکیں یا دیکھ نہ سکیں. کچھ تو جینوئن ایشو ہے جس کو ریزالو کرنے کی آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ آپ کوشش کریں. These are the toppers that we are talking about. ایک ہزار سے اوپر والے بچوں کی ہم بات کر رہے ہیں جو فیل ہو رہے ہیں ٹیسٹ میں. جی میری سنیے کہ ریویو پروسیس ہوگا جب جیسے ایگزام کمپلیٹ ہوگا تو یہ تمام کا تمام پروسیس ریویو ہوگا، اس لیے کہ کنٹینیوس پروسیس ہے. پہلے یہ بتا دوں کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹ لینے کا آئیڈیا ہی یہی تھا کہ ہمیں کمپلیٹ انفارمیشن اور ریکارڈ ہو جس کو کہ ہم ڈفرینٹ طریقوں سے کوریلیٹ بھی کر سکیں اور اس کو ڈفرینٹ فیکٹرز کے ساتھ بھی کوریلیٹ کر سکیں اور ان کا ایگزامس کو جیسے آئٹمس کو لوگ بچے ریسپونڈ کر رہے ہیں ان کی روشنی میں ہم آگے کے لیے گائیڈ بھی کر سکیں لرننگ کو اور اپنے ٹیسٹ کو بھی امپروو کر سکیں. لیکن ابھی تک یہ ایک ہے جو ریویو کا پروسیس ہے وہ ہوگا، وہ ہو رہا ہے اور جب ٹیسٹ کمپلیٹ ہو جائے گا تو اس وقت ایک کمپلیٹ ریویو ہوگا کیونکہ اس وقت ہمارے پاس کمپلیٹ انفارمیشن ہوگی. تمام بچوں نے جو ٹیسٹ دیا بچوں کو ریویو کی اجازت ہوگی اپنا ٹیسٹ، بچوں کو ریویو کی اجازت ہوگی اپنا ٹیسٹ. دیکھیں انڈیویجول ریویو دنیا بھر میں اسٹینڈرڈائز ٹیسٹ ہو رہے ہیں. ہر طرف اسیسمنٹ ٹیسٹ اب کمپیوٹرائزڈ ہو رہے ہیں، اسٹینڈرڈائزڈ ہو رہے ہیں اور یہ کہیں بھی نہیں ہوتا کہ آپ ہر بچہ کہے کہ جی مجھے میرا ٹیسٹ دکھاؤ. یہ ہیومنلی پاسبل بھی نہیں ہے. 2 لاکھ بچے ہیں اور 2 لاکھ کینڈیڈیٹس ہیں اور ہر کوئی اپنا اس طرح یہ اس کی لاجسٹک جو ہے وہ امپاسبل ہو جاتی ہے. ہم ریویو ایک ایسا ہوتا ہے کہ آپ اس کو اوور آل تمام کویشچن کا تمام پول کا ریویو کر سکتے ہیں. ہم رینڈم سیمپلز کو ریویو کر سکتے ہیں اور یہ سب چیزیں ہوں گی، لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں ٹیسٹ کمپلیٹ ہو لینے دیں. انشاءاللہ یہ سب کا سب آپ کے سامنے ٹرانسپیرنٹ اور آپ کے سامنے کلیئر ہوگا اور ہم آپ کے ساتھ تمام انفارمیشن شیئر کریں گے. رائٹ، یہ بہت اچھا ہوگا بیکاز اسٹل بچوں کے تو اسٹوڈنٹس کے تو بہت سے نہیں کر سکتا اپنا ریویو نہیں کر سکتا، اپنا انڈیویجول ریویو نہیں کر سکتا. میں معاف کیجیے گا، اس میں بہت سارے فورمز ہیں جہاں پہ کہ یہ جا کے کیا جا سکتا ہے اور ان کو بھی یوز کیا جائے گا. جو بھی ہمیں جو بھی کوئی محسوس کرے گا. یہ دیکھیں پبلک ایک اینٹی ہے پاکستان میڈیکل کمیشن، سو اس کے اوپر بہت سارے پبلک چیکس اینڈ بیلنسز ہیں اور وہ سارے کے سارے ہمیں موجود ہیں اور ہمیں معلوم ہے کہ ہم سب کے سامنے اور سائیڈ کے سامنے 2 لاکھ پورے تو نہیں آ جائیں گے ریویو کے لیے. اگر کوئی درخواست دیتا ہے تو ہونا اور چاہیے. پورا مہینہ یہ ٹیسٹ چل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال یہ آیا ہے کہ بہت سے ڈفرینٹ فورمز ہیں جس میں یہ جب ٹیسٹ ہو جاتا ہے تو وہ ریکریٹ کر دیتے ہیں جی یہ سوال تھے اور سب کچھ، اور چونکہ جو ٹیسٹ کریٹنگ اتھارٹیز ہیں وہ دوبارہ سے کچھ سوال ڈال رہے ہیں. Students who are going to be taking these tests towards the end of the month will have an unfair advantage. یہ بھی ان کا کہنا ہے کہ تب تک ان کو زیادہ تر چیزیں پتہ چل چکی ہوں گی. اب تک یہ دیکھیں یہ اسی طرح کی یہ رینڈم ایلوکیشن اور کمپیوٹرائز ٹیسٹنگ میں یہ ایک ایڈوانٹیج ہوا. یہ پہلے ہوتا تھا اور اسی وجہ سے ہمیں یہاں کنورٹ کرنا پڑا کہ اور آپ نے خود اگر آپ پچھلے ہمارے ریزلٹس دیکھیں تو تمام کے تمام جو کوشچن بینکس ہوتے تھے وہ جا چکے ہوتے تھے اکیڈمیز کے پاس جو کہ وہ پورے کے پورے ان کو پریکٹس ٹیسٹ کے فارم میں اور MCQ ٹیسٹ کی فارم میں وہ کروا دیتے تھے اور اسٹوڈنٹس جو تھے وہ 90s میں اسکور کر رہے ہوتے تھے اور اتنا ہائی 90s میں اسکور اور اس اسکور کا تھا کہ اس کی ڈسکریمنیٹری ویلیو جو اصل ہے ٹیسٹ کی وہ کم ہوتی جا رہی تھی. اب آپ دیکھ لیں اتنے دن ہو چکے ہیں، 10 دن کے ٹیسٹ گزر چکے ہیں، 20 ٹیسٹ، کتنے کوشچن ہیں جو ابھی تک وہاں پہ آ کے اور شیئر ہو کے اور ریویل ہو چکے ہیں. ریویل ہوتے ہوتے سامنے آپ کے سامنے آ چکے ہوتے تھے. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس لیے کہ اس قسم کے ٹیسٹ میں وہ سسٹمیٹک ریکال کروانا اور آپ کو لوگوں سے یہ کہنا کہ واپس آ کے ہمیں کوشچن پول بنا دو وہ ممکن نہیں رہا اور یہ بھی ایک ریزن ہے کہ کچھ لوگ ناراض ہیں ہم سے. ڈاکٹر صاحب اب یہ بتائیے گا کہ ایک اوور ویلمنگ نمبر ہے
اسٹوڈنٹس کا اور ان کے پیرنٹس کا ہوا ڈسسیٹسفائڈ ود دس سیٹ اپ. اینڈ یہ بھی تحفظات ہیں لوگوں کے مبینہ طور پر ایلیجڈلی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جب ٹینڈر پاس ہوا, جو کمپنی یہ ٹیسٹ آپ کے اسسٹنس میں کرا رہی ہے, جو کمپنی ایکچولی کرا رہی ہے, وہ اشتہار چھپنے کے بعد رجسٹر ہوئی اور مبینہ طور پر پی ایم سی کے اپنے لوگ جو ہیں ان کا اس کمپنی سے کچھ لینا دینا ہے اینڈ فائنینشیل ایڈوانٹیجز, یہ سارے یہ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں. ایک تو اس پہ رسپونڈ کر دیجیے گا. پھر اگر ایک اوور ویلمنگ نمبر ہے who are showing reservations on this system, اور یہ جس بھی طریقے سے ٹیسٹ لیے جا رہے ہیں ٹیبس پہ, آپ لوگ اس پہ نظر ثانی کرنے کو تیار ہیں یا نہیں؟ جو ہو گیا وہ ہو رہا ہے. جی, پہلی بات سوال کے جواب میں, یہ میٹر سب جوڈس کی ہے اور کورٹ نے اس کے اوپر پراپر فورم بھی بنا دی ہے اس سارے پروسیس کو ریویو کرنے کے لیے. یہ کورٹ کا ڈیسیژن انہوں نے ریفر کر دیا جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہے کہ آپ اس سارے کانٹریکٹ کو ریویو کر لیجیے. اور وہ جو اور ونس اگین جیسے میں نے کہا, پاکستان میڈیکل کمیشن ایک پبلک کمپنی ہے اور اس کے تمام کانٹریکٹس, ہر چیز جو ہے وہ ایک پبلک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے اور پبلک اسکروٹنی کے لیے ہوتا ہے. سو وہ تو اسکروٹنی ہوگی, ہو رہی ہے, اور اس کی جو لیجیٹیمیسی ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے گی. سیکنڈ, موونگ فارورڈ, اگر آپ کہیں کہ جی کیا ہم کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ کو چھوڑ دیں اور ہمیشہ اسی پیپر بیسڈ ٹیسٹ پہ رہیں, تو اگر تمام دنیا کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ پہ آ رہی ہے, اور اس کی تھوڑی سی میں بیک گراؤنڈ میں وجہ بھی دے دوں, اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ ہمیں وہ ڈیٹا بیس فراہم کرتی ہے جو ہمیں انفارمڈ ڈیسیژنز بنانے میں مدد دیتا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹ کیسے پڑھ رہے ہیں. آپ اس کو اس طرح سے بھی تو دیکھیں کہ جب آپ ایک کوشچن کو اسیس کر رہے ہیں, جب ایک آپ آئٹم کو اسیس کریں گے ہٹ کے, اور آپ کے پاس بیکاز آف کمپیوٹر بیسڈ ٹیسٹنگ تمام انفارمیشن ہوگی کہ یہ ٹیسٹ کرنے والے بچے جو ہیں, یہ آئٹم سلیکٹ کرنے والے بچے جو ہیں, انہوں نے کون سے کالج سے آئے, پبلک کالج تھا, پرائیویٹ کالج تھا, کس ریجن سے تھا. اچھا, تو ہمیں ایکچولی اس کے بارے میں بھی انفارمیشن مل رہی ہے کہ ہماری لرننگ کیسے ہو رہی ہے. ہمیں اپنی اب آپ بھی ہم سے کسی حد تک ایگری کریں گے میرے خیال میں, چاہے وہ جیسے بھی ایشوز ہوں, کہ ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. سیکنڈ, میڈیکل کالج میں اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ 2 لاکھ ایپلیکینٹس ہیں, 20,000 سیٹس ہیں. ڈس اپوائنٹمنٹس ہوں گی. ایک ہمارے پاس حل یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے ہوتا تھا سارٹ آف پاپولسٹ, کہ آپ آسان سا پیپر بنا دیں, اس کو اس طرح سے ہولڈ کر لیں کہ آپ کے 2 لاکھ میں سے بہت سارے اوور ویلمنگ نمبر آف اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پاس بھی ہو جائیں, اور اوور ویلمنگ نمبر آف اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے ہائی 80s میں مارکس بھی آ جائیں. وہ سب کے سب خوش ہوں گے ٹیسٹ سے, لیکن اس ٹیسٹ کی ڈسکریمنیٹری ویلیو کوئی نہیں رہے گی. وہ ایک فلٹر کے طور پہ کام پھر نہیں کر سکے گا. پھر آپ کو کوئی اور فلٹر لگانے پڑیں گے جو کہ ایف ایس سی ہے دوسرا فلٹر. ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ یہ جو ٹیسٹ اگر فیل کریں گے تو پرائیویٹ میڈیکل کالجوں میں داخلے ہیں ان پہ بھی یہ ٹیسٹ لاگو ہوگا یا وہ اپنے الگ ایڈمیشن کرائٹیریا اور پروسیس کمپلیٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, جہاں تک پی ایم سی کی ریگولیشنز کا تعلق ہے, ایڈمٹ ہونے والے ہر بچے کے لیے یہ ٹیسٹ پاس کرنا لازمی, چاہے پرائیویٹ یا سرکاری سیٹ پہ ہو. کوئی بھی کالج ہو, اس میں داخلے کے لیے یہ ٹیسٹ پاس کرنا لازمی ہے. اب آگے چاہے پبلک کالجز ہوں یا پرائیویٹ کالجز ہوں, ان کو یہ قانون اختیار دیتا ہے کہ آپ اپنی ایڈمیشن پالیسی دیں جس کے اندر آپ ویٹیجز ڈفرینٹ فیکٹرز کی آپ رکھ سکتی ہیں. اب وہ کوئی انسٹیٹیوشن اگر ویٹیج رکھتا ہے کہ ہمیں صرف ایم ڈی کیٹ کو پاس کرنا کرائٹیریا ہے اور ہم اس کے اسکور کو ویٹیج نہیں دیں گے, تو وہ دے آر ایٹ لبرٹی ٹو دیٹ. پبلک کالجز کے کیس میں قانون مینڈیٹ کرتا ہے کہ 50% ویٹیج ایم ڈی کیٹ کی. اچھا ڈاکٹر صاحب, این ایل ای کا بھی ہم پوچھیں گے ویسے آپ سے, لیکن آپ کے پاس کوئی اور سوال ہے؟ میں تو ایک دفعہ ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ بہت سے ہمیں آپ کی کانورسیشن کے دوران بھی بہت سے سوال آ رہے ہیں اور ریپیٹڈ وہی سوال آ رہے ہیں, تو ایک دفعہ پھر اگر آپ یہ بتا سکیں کہ آفٹر دس پروسیس از اوور, اس میں جو کنسرن اسٹوڈنٹس کے obviously تب تک تو آپ لوگوں نے بھی نوٹس کر لی ہوں گی کہ کیا کیا میجورٹی کنسرنس آ رہے ہیں, اور خاص طور پہ یہ کنسرن ہے کہ یہ سلیبس جو ہے اگر ہر کتاب پڑھنا, پی ٹی بی, فیڈرل, کے پی, مطلب یہ بڑا مشکل ہے کہ آپ ہر بورڈ کی نالج حاصل کر کے ایک ایگزام دینے دیں, یہ اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ بہت مشکل ہے. تو ہم آپ سے دوبارہ ایک دفعہ یہ سننا چاہتے ہیں کہ آفٹر دس ہول پروسیس از اوور آپ ریویو کریں گے, کنسرنس کو ایڈریس کریں گے؟
जी कंसर्न्स तो पहले मैं बता दूं कि कंसर्न्स तो हम साथ साथ एड्रेस कर भी रहे हैं, आई मीन बैक एंड पे, लेकिन जब हमारे पास कंप्लीट डेटा होगा तो हम आप सबके साथ वो कंप्लीट डेटा शेयर होगा, इस सेंस में कि ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो हम शेयर भी करेंगे और आप खुद देख लेंगे कि उस इंफॉर्मेशन की लाइट में आपको जो आपको इन्फॉर्म्ड होंगे सारे टेस्ट के बारे में। डॉक्टर साहब ठीक है, क्विकली डॉक्टर साहब क्विकली, ये बड़ा एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है एनएलई, जो लाइसेंसिंग एग्जाम जो शुरू किया गया है। डॉक्टर्स कुछ परेशान है कि जहाँ इतने पढ़ पढ़ के वैसे ही आधे हो जाते हैं प्रॉफ दे दे के, और उसके बाद ये एनएलई भी आ गया है। ठीक है, अमेरिका यूएसएमएलई लेता है लेकिन यूके प्लैब नहीं लेता है, तो इसके पीछे क्या साइंस है? ये भी फैसला हतमी है या फिर इस पे कुछ रिव्यू हो सकता है? कानून बना, कानून के अंदर है एक, तो दूसरा और पीएमसी का काम है कानून पे अमल दरामद कराना। थोड़ी सी मैं क्लैरिफाई कर दूं कि पीएमसी को जो इवन कोर्ट ने अब एक ऑर्डर कर दिया कि 2020 सितंबर के बाद का जो कोई ग्रेजुएट है उसको लाइसेंसिंग एग्जाम देना लाजम है। सो अब हमें तो कोर्ट ने भी पाबंद किया। एक दूसरी बात ये है कि ये लाइसेंसिंग एग्जाम इंग्लैंड नहीं लेता, लेकिन इंग्लैंड ने भी अब आगे मूविंग फॉरवर्ड उसको कर दिया है, अनाउंस कर चुके हैं और वो शुरू हो जाएगा 2023 से। हम इस स्टेज पे क्यों ले रहे हैं? इस एक तो पहली बात तो ये है कि कानून है, दूसरा ये है कि हम इसको फेज इन कर रहे हैं और हम ये चाहते हैं कि जब एग्जाम एक बच्चा ग्रेजुएट करने के बाद, हाउस जॉब कंप्लीट करने के बाद एक इंडिपेंडेंट प्रैक्टिशनर का लाइसेंस लेने आए तो कुछ बहुत फंडामेंटल क्वेश्चंस पूछ के हमें एस्टेब्लिश कर लें कि वो सेफली पेशेंट को देख के डिसीजंस कर सकता है, इंडिपेंडेंट डिसीजंस। क्योंकि माइंड यू हाउस जॉब की हद तक उस वक्त तक एक जो भी मेडिकल ग्रेजुएट है या उसके वो उस वक्त तक अंडर डायरेक्ट सुपरविजन काम कर रहा होता है और वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होता उन डिसीजंस के लिए। वो डिसीजंस इन्फॉर्म्ड रिस्पॉन्सिबल डिसीजंस उसको उस वक्त लेने की इजाजत होती है जब उसे लाइसेंस मिलता है। सो उस लाइसेंस से पहले हम एक एग्जाम एस्टेब्लिश करना चाहते हैं और दुनिया भर में अब ये इस तरफ ऐसा होता है, हो रहा है, जहाँ नहीं था वहाँ भी वो इंट्रोड्यूस हो रहा है। ऑलराइट डॉक्टर अरशद तकी, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने सारे सवालों के जवाब भी दिए, अपना टाइम भी दिया, एंड यू एक्चुअली टुक इट सीरियसली बिकॉज दीज आर द कंसर्न्स दैट वी हैव बीन गेटिंग फ्रॉम द स्टूडेंट्स। अभी भी आप लोग लिख सकते हैं, अगर आप लोगों के सवाल है, नो प्रॉब्लम, वी विल आस्क देम सम अदर टाइम।